अस्सलाम वालेकुम जी। नोबल मार्केटिंग के यूट्यूब चैनल से इत्शाम अकरम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम हमारी वीडियोस जो हैं वो आपको टाइमली मिलती रहें। और इन वीडियोस का बनाने का जो मकसद है जी कि हमारे क्लाइंट्स को फ़ायदा हो, वो फ़ायदा आप हासिल कर सकें। आज की हमारी वीडियो है जी, थोड़ा सा हम हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर और रियल एस्टेट मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का एक तरीक़ेकार जो हमारे क्लाइंट्स हैं, ख़ास करके ओवरसीज़ क्लाइंट, उनको बताएंगे। मैं हमेशा मैं समझता रहा हूँ जी कि पाकिस्तान के अंदर बड़ा एक पोटेंशियल है। पाकिस्तान के पाकिस्तानी लोग जो हैं वो अपने मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं। ख़ास करके ओवरसीज़ पाकिस्तानी जब वो बाहर से बैठ के पाकिस्तान के हालात देखते हैं, उस तरह के नहीं है जैसे बाकी ममालिक हैं, जैसे दुबई हो गया, मलेशिया हो गया, यूरोप हो गया और अमेरिका हो गया। उस तरह की हम डेवलपमेंट नहीं कर सके, तो वो उनको ज़ाहिर सी बात है, लोगों को अफसोस होता है। लेकिन उसके पीछे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो जिनकी वजह से हम वैसी तरक्की नहीं कर सके। मैं समझता हूँ उसकी वन ऑफ द रीज़न जी कि हमारे जो मुल्क के अंदर जिस तरह की एक लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, प्लस जो हमारे अंदर जो मुल्क के अंदर लोगों के साथ फ्रॉड वगैरह होते हैं, ये एक बड़ी वजह है हमारे मुल्क के अंदर उस तरह की इन्वेस्टमेंट ना आ पाना जिस तरह की हमारे लोग या हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी चाहते हैं। खैर, हम उसके हवाले से तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन कुछ चीज़ें जो हमारे इख्तियार में हैं वो हम हमारे तमाम लोगों के साथ शेयर करना चाहेंगे कि जब भी कोई बंदा, जैसे अभी हम रियल एस्टेट मार्केट के हवाले से जानते हैं, तो कोई भी बंदा ओवरसीज़ या पाकिस्तानी जब रियल एस्टेट मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहे तो क्या क्या तरीके ऐसे हैं जो उसे इख्तियार करने चाहिए, किस तरह से वो अपनी जो इन्वेस्टमेंट है उसको सिक्योर बना सकता है, उससे प्रॉफिट हासिल कर सकता है और अपनी जो सरमाया है उसको बचा सकता है। एक चीज़ जो इस वक्त मैं आपको हाउसिंग सोसाइटीज़ के हवाले से बता दूं जी कि शायद पिछले 5 से 6 साल के अंदर जितनी हाउसिंग सोसाइटीज़ बनी हैं, इतनी शायद पिछले 70 साल पाकिस्तान की जो तारीख़ है, 70 साल के अंदर इतनी हाउसिंग सोसाइटीज़ नहीं बनी। और उसमें भी जो 90% ऐसी हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जो सिर्फ लोगों से फ्रॉड करने के लिए, पैसे इकट्ठे करने के लिए, और फिर वो दुबई या यूरोप या लंदन जहाँ पे भी उन्होंने जाना है वहाँ पे जाने के लिए वो पैसे इकट्ठे करते हैं और वो 2-3-4 साल के बाद पैसे इकट्ठे करके पाकिस्तान से भाग जाते हैं। उसमें से आपने किस तरह से अच्छी हाउसिंग सोसाइटी और किस अच्छे रियल एस्टेट प्रोजेक्ट के अंदर इन्वेस्ट करना है, आज इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर हम आपको वो चीज़ बताएंगे। किसी भी जब आप डिसाइड करते हैं जी कि मैंने किसी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर इन्वेस्ट करना है, तो सबसे पहली चीज़ जो आपको देखनी चाहिए जी कि वो उस सोसाइटी का या उस प्रोजेक्ट का लीगल स्टेटस क्या है। कोई भी हाउसिंग सोसाइटी है वो किसी न किसी डेवलपमेंट अथॉरिटी के अंडर आती है, जैसे रावलपिंडी के अंदर आ गया जी RDA रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के अंदर पे ज़्यादातर सोसाइटीज़ इन दो अदारों के अंदर आती हैं। इस्लामाबाद की बात करें तो CDA के अंदर आती हैं। उसके अलावा लाहौर की बात करें तो आपको LDA, और कराची की बात करें तो KDA के अंडर आती हैं। तो सबसे पहले आपने जब भी किसी सोसाइटी के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करने का सोचें तो सबसे पहले आप खुद आ सकते हैं, तो आप खुद आके अदारों से, जो डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ हैं, उनसे वेरिफिकेशन करें। आजकल वैसे ऑनलाइन सारा सिस्टम है, ऑनलाइन आप देख सकते हैं, घर पे बैठ के या बाहर जहाँ पे भी हैं आप बैठ के देख सकते हैं कि किसी भी प्रोजेक्ट का लीगल स्टेटस क्या है, NOC मिली है या नहीं मिली। अगर NOC नहीं भी मिली तो उसका लीगल स्टेटस, यानी कि उसका लेआउट प्लान अप्रूव हुआ है या नहीं है, उसके पास ज़मीन कम अज़ कम अवेलेबल है या नहीं है। तो दूसरी चीज़ हो गई जी कि आपने, पहली चीज़ हो गई जी आपने उसकी लीगल स्टेटस सोसाइटी का चेक करना है कि ये किस तरह की सोसाइटी है। दूसरी चीज़ आपने देखनी है, साइड के ऊपर जाना है, उसके पास हाल ज़मीन अवेलेबल है या नहीं है, कि जो भी प्रोजेक्ट जिसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, क्या उसके पास इतना रकबा है जितनी वो फाइल्स सेल कर रहे हैं या प्लाट्स जितने वो सेल कर रहे हैं। आम तौर पे ज़्यादा सोसाइटीज़ क्या करती हैं जी कि उनके पास 500-600 या 100-200 कनाल का एरिया होता है, और वो 100-200 कनाल एरिया दिखा के वो हज़ारों की तादाद में और लाखों की तादाद में फ़ाइल्स सेल कर रही होती हैं।
تو دوسری جو چیز آپ نے دیکھنی ہے کہ وہ جو سوسائٹی جس کے اندر آپ انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، کیا ان کے پاس جو لینڈ کی اویلیبلٹی ہے یا نہیں ہے، ان کے پاس زمین وہاں پہ جہاں پہ وہ پروجیکٹ ڈیولپ کر رہے ہیں ان کے پاس زمین اویلیبل ہے یا نہیں ہے. ان کی آپ جا کے ریلیٹیو اتھارٹی سے ان کے نام پہ جو بھی زمین ہے وہ ویریفائی کر سکتے ہیں. تیسرا چیز جی کہ وہ جو سوسائٹی وہاں پہ ڈیولپمنٹ کر رہی ہے وہ ان کی ڈیولپمنٹ سچویشن کیا ہے. کئی اب ایسے پروجیکٹس ہیں جی کہ جن کو 4-5 سال ہو گئے ہیں اور انہوں نے آدھا کلومیٹر کی ایک روڈ کھینچ کے اس کے اوپر وہ بکنگز کر رہے ہوتے ہیں. ہم نام نہیں لیتے، ظاہر سی بات ہے آگے ایشوز کریٹ ہو جاتے ہیں، لیکن کئی ایسے پروجیکٹ ہیں جنہوں نے آدھا کلومیٹر کی ایک روڈ کھینچی ہوئی ہے، اس کو اسفالٹ کیا ہوا ہے اور وہ ہزاروں کی تعداد کے اوپر فائلیں سیل کر رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے جو پاکستانی معصوم لوگ ہیں وہ جا کے وہاں پہ اپنی بکنگز کروا رہے ہوتے ہیں، یا باہر بیٹھ کے وہ ان کی مارکیٹنگ صرف دیکھ کے وہ بکنگز کروا رہے ہوتے ہیں. تو تیسری چیز آپ نے دیکھنی ہے جی کہ ڈیولپمنٹ کی سچویشن کیسی ہے سوسائٹی کے اندر. اور اس کے بعد یہ چوتھی چیز، جو پروجیکٹ اس کو ڈیولپ کر رہا ہے، جو کمپنی اس کو ڈیولپ کر رہی ہے، جو اسپانسرز ہیں اس پروجیکٹ کے، آپ نے ایک تو ان کی جو ہسٹری ہے وہ دیکھنی ہے کہ جی جو پروجیکٹ وہ ڈیولپ کر رہے ہیں اس سے پہلے انہوں نے کوئی ایسے پروجیکٹس ہیں ریئل اسٹیٹ کے جو ڈیولپ کیے ہوئے ہیں یا نہیں کیے ہوئے، اس سے پہلے ان کی کوئی ڈیولپمنٹ میں ہسٹری ہے یا نہیں ہے. تو یہ چیز آپ نے ضرور دیکھنی ہے جی کہ یہ جو اسپانسرز ہیں یا کمپنی جو اس کو ڈیولپ کر رہی ہے ان کے پاس ریسورسز ہیں یا ان کی ہسٹری ہے کوئی پروجیکٹ ڈیولپ کرنے کی یا نہیں ہے. اور اس کے بعد آپ نے جو چیز دیکھنی ہے کہ آپ کو ایک اچھا کنسلٹنٹ ہائر کرنا ہے. ظاہر سی بات آج کے ٹائم پہ کوئی اچھا ایک کنسلٹنٹ ملنا بڑا مشکل کام ہے، لیکن اس حوالے سے بھی آپ کوشش کریں کہ آپ کے ساتھ ایک اچھا ایماندار جو آپ کے ساتھ لانگ ٹرم ایک ریلیشن شپ بنا کے چلے، تاکہ آپ وہ صرف پیسے کھانے کے چکر میں نہ ہو، اپنی دیہڑی لگانے کے چکر میں نہ ہو، بلکہ وہ آپ کے ساتھ ایک لانگ ٹرم ریلیشن بنا کے آپ کو ایز اے کلائنٹ ڈیل کرے اور آپ کے ساتھ آپ کو آفٹر سیل سروسز بھی دے. کئی ڈیلر ایسے ہوتے ہیں، جب آپ ہمارے لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں جی کہ ان کو کہیں سے 10-20 ہزار روپے کا فائدہ مل رہا ہوتا ہے جی فلانا بندہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی ہے نہیں ہے، لیکن وہ ہمیں کیونکہ 10,000 روپے یا 15 یا 20,000 روپے پرافٹ اس کے اندر ڈسکاؤنٹ دے رہا ہے تو ہم نے جی اسی سے بکنگ کروانی ہے. اور جب وہ بکنگ کروا دیتے ہیں جی کہ وہ جو ڈیلر صاحب ہیں ان کا فون بند ہو گیا، ان کے ساتھ آپ کانٹیکٹ نہیں کر سکتے، ان کی کوئی آفٹر سیل سروسز نہیں ہے. اب آپ جانے اور وہ سوسائٹی جانے اور آپ بیٹھے ہوئے ہیں باہر یورپ کے اندر یا امریکہ کے اندر یا دبئی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور آپ نے اب آپ کا جو کنسلٹنٹ ہے وہ آپ نے 20,000 روپے کی اپنی ڈسکاؤنٹ کے لیے ایک ایسے بندے کے ساتھ ڈیل کر لی ہے جو بندہ جی فون بند کر کے بیٹھ گیا. تو یہ جو چیز ہے میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کو ایک اچھا کنسلٹنٹ کہیں سے مل جائے تو آپ کی باقی ساری چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. کنسلٹنٹ آپ کو ہر چیز بہترین طریقے سے گائیڈ کرے گا، آپ کو آفٹر سیل سروسز دے گا، آپ کی انویسٹمنٹ کو وہ اپنی انویسٹمنٹ سمجھے گا. تو مین چیز ہے جی کہ آپ نے ایک اچھا ریئل اسٹیٹ کنسلٹنٹ ہائر کرنا ہے اور اس کے ساتھ آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے. آپ یہ جو چیزیں تھیں انشاءاللہ سر آپ کو ریئل اسٹیٹ کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے کچھ ہم نے پوائنٹس چیدہ باتیں بتائی ہیں. امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو سے ہمارے جو تمام پاکستانی ہیں، بے شک ود ان پاکستان ہے یا آؤٹ آف پاکستان ہے، اوورسیز ہیں، ان کو اس ویڈیو سے فائدہ ہوگا اور انشاءاللہ ان کی انویسٹمنٹ جو ہے وہ سیف رہے گی. آپ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ٹائملی ملتی رہے. بہت شکریہ.